क्या जानने वाले और क्या ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं? उलमा तो अंबिया के वारिस हैं। मोहतरम नादरीन और मौजूद सामीन इकराम, ये मैंने आज का टॉपिक इसलिए इख्तियार किया कि दोस्तों आज के दौर के अंदर जो ये मादी परस्त ज़माना है, मॉडर्नाइजेशन ज़माना है, इंसान ज़ाहिरी लॉजिक को देखता है, दुनिया में अपनी इज़्ज़त कमाना चाहता है, दुनिया के अंदर धन दौलत इकट्ठा करना चाहता है। तो इस बेहयाई के दौर के अंदर, पुर आशोब दौर के अंदर, इस मादी परस्त ज़माने के अंदर कि हर इंसान एक दुनिया को अहमियत दे रहा है, दुनिया की ज़ाहिरी असबाब को इख्तियार कर रहा है और आलिमों की इज़्ज़त, उसकी वक़्त हमारे दिलों से निकलती जा रही है। हम उलमा की तो बुराइयां बयान करते हैं, चौराहे पे बैठकर, होटलों पे बैठकर, गैदरिंग में, भीड़ में, महफिलों में उलमा इकराम की हम बुराइयां करते नज़र आ रहे हैं। अरे तुम आलिमों को देते ही क्या हो? आलिम तो अपनी आखरत के मामलात को लेकर चल रहा है, वो दुनियावी ज़िंदगी को कुछ नहीं समझता, क्योंकि उसके रब ने उसे सिखाया है कि अल्लाह के यहाँ दुनिया एक मच्छर के पर के बराबर उसकी हैसियत नहीं है। इस दुनिया की जो ये मादी परस्त असबाब देख रहे हो, ये दौलतें के अंबार देख रहे हो, ये दुनिया के मर्तबे देख रहे हो, ये दुनिया के ग्रेड देख रहे हो, ये दुनिया की पॉसिबिलिटी देख रहे हो, यहाँ की चहल पहल रंगीन महफिलों को देख रहे हो, आसमान को छूती हुई बिल्डिंगों को देख रहे हो, यहाँ की वादियों को देख रहे हो, यहाँ की ट्रैफिक को देख रहे हो, यहाँ की दौलत को देख रहे हो, यहाँ की इकनॉमिक को देख रहे हो, यहाँ की टेक्नोलॉजी को देख रहे हो। तो आलिम लोग इन चीज़ों को अहमियत नहीं देते। ये वरसतुल अंबिया हैं और अंबिया ने सादा सिंपल ज़िंदगी गुजारी और इंसान की भलाई के लिए पैगंबर आए थे और पैगंबरों ने कोई धन दौलत नहीं छोड़ा। पैगंबरों ने इस्लाम मज़हब का तरीका छोड़ा, शरीयत मुक़द्दसा को छोड़ा, उलूम आलिया को छोड़ा पैगंबरों ने। और पैगंबर का सिलेक्शन कहाँ से होता है? पैगंबर कहाँ से चुने जाते हैं? अल्लाह के घर से चुने जाते हैं। पैगंबर का इंतखाब कौन करता है? पैगंबर को सिलेक्ट कौन करता है? पैगंबर का नॉमिनेट कहाँ होता है? अल्लाह के घर से होता है, उस क्रिएटर के घर से होता है। तो उलमाए किराम जो हैं ये पैगंबरों के असिस्टेंट हैं, पैगंबरों के नायबीन कहलाते हैं, पैगंबरों के वारिसीन कहलाते हैं। तो उलमाए किराम भी दुनिया को इज्जत, दुनिया को अहमियत नहीं देते। एक आलिम जो होता है वो हमेशा आपको आखिरत के मसाइल सिखाएगा। जो तुम्हारी हमेशा की ज़िंदगी है वो किस तरीके से सक्सेसफुल हो, वो किस तरीके से कामयाब हो, तुम्हारा जीवन आखिरत का किस तरीके से सफलतापूर्वक बने। ये दुनिया तो टेम्परेरी है। दुनिया में कई लाखों करोड़ों आए, अरबों खरबों आए और चले गए, जिनके पास इज्जत भी थी, जिनके पास दौलत भी थी, जिनके पास सरवत भी थी, जिनके पास ताकत भी था, जिनके पास पावर भी था, जिनका दुनिया में डंका बजता था। लेकिन आज उनके महलों के अंदर कबूतर बोल रहे हैं, आज उनकी मज़ारों पे कोई दुरूद पढ़ने वाला नहीं, आज उनकी कब्रों का कोई ज़ियारत करने वाला नहीं, वो दुनिया से चले गए। तो दोस्तों हम भी चले जाएंगे। तो आलिम की निगाह के अंदर उखरवी मामलात होते हैं, उक़बा के मामलात होते हैं, उनको वो अहमियत देता है। वो तुम्हारी तरह दुनिया के हिर्स और हवास को नहीं चाहता है। उसको ये उलमाए रब्बानी कहते हैं। उलमा की दो कैटेगरी होती है, एक वो आलिम होते हैं जो दुनिया को अहमियत देते हैं, एक वो आलिम होते हैं जो आखिरत को अहमियत देते हैं, एक वो आलिम होते हैं जो गुमराह बंदों को सुधार के और रब से जोड़ते हैं, तरीक़े मोहम्मदी को सिखाते हैं, शरीयत मुतहरा को सिखाते हैं, जायज़ और नाजायज़ को सिखाते हैं, हलाल और हराम को सिखाते हैं, अखलाक के ऊपर ज़ोर देते हैं, हया और शर्म के ऊपर ज़ोर देते हैं, बेहयाई से रोकते हैं, बुरे अखलाक से रोकते हैं, बैड करैक्टर से रोकते हैं, तुम्हारी लाइफ की रिमेंडी करते हैं, ज़िंदगी की इस्लाह करते हैं और तुम्हें सही तरीका बताते हैं, शरीयत मोहम्मदी के प्रचारक होते हैं, दीन बरहक की वो पब्लिसिटी करते हैं। उसको उलमाए रब्बानी कहते हैं। और उलमाए शू, जिसको कुरान कुत्ते की मिसाल दे रहा है, बलम बाउरा का जिक्र है कुरान के अंदर। एक यहूदी आलिम था, तो उसके ऊपर दुनिया का हिर्स, उनकी लालच उसके ऊपर छा गई थी, तो उसकी जो पैरवी करते हैं वो वाकई कुत्ते की मिसाल है। लेकिन उलमा की इज़्ज़त करना
اس کی رسپیکٹ کرنا یہ آپ کے ذمہ ضروری ہے، عالم کے کیسے بھی کردار ہو، لیکن آپ عالم کی عزت اس حساب سے کر رہے ہو کہ اس کے پاس علوم عالیہ ہے، ان کے پاس شریعت محمدی کا علم ہے، ان کے سینے کے اندر کلام پاک ہے، ان کے سینے کے اندر احادیث نبوی ہے، اس لیے ہم عالم کی عزت کریں گے۔ بچہ پیدا ہوتا ہے، آئیے مول صاحب اس کے کان میں اذان لگائیے، تھوڑا بڑا ہوتا ہے، آئیے مول صاحب اس کی نکاح پڑھیے، اور زندگی کا اینڈ آتا ہے تب کہتے ہیں مول صاحب آئیے اس کا جنازہ پڑھیے۔ حلال اور حرام کے مسائل ہمارے سامنے آتے ہیں، جائز اور ناجائز کے مسائل ہمارے سامنے آتے ہیں، اسلامک پوائنٹ آف ریویو سے کوئی بات آتی ہے، شریعت مقدسہ کی کوئی نقطہ نگاہ سے کوئی بات ہمارے سامنے آتی ہے، تو ہم کس کے پاس جاتے ہیں؟ عالم کے پاس جاتے ہیں۔ یہ ہمارے روحانیت کے باپ کہلاتے ہیں، یہ ہمارے استاذ کہلاتے ہیں۔ تصوف یہی سکھاتے ہیں، نماز کی اہمیت یہی سکھاتے ہیں، روزے کے فرائض یہی سکھاتے ہیں، روحانیت یہی مضبوط کرتے ہیں، عبادت کا طریقہ یہی سکھاتے ہیں، خدا سے یہی ملاتے ہیں، پیغمبر کے طریقے کو یہی بتاتے ہیں، عالم بتاتا ہے، اور ہم اس کی وقت نہیں کرتے، ہم اس کی رسپیکٹ نہیں کرتے، ہم ان کی انسلٹ کرتے ہیں، دکانوں پہ بیٹھ کر، بھیڑ میں بیٹھ کر ہم عالموں کی برائی کرتے ہیں، ہم خود اپنے پیر کے اوپر کلاڑی مارنے کا کام کرتے ہیں، ہم خود اپنی عزت کو گرانا چاہتے ہیں۔ ایک عالم کی برائی کر رہے ہو، آپ پوری مسلم قوم کی برائی کر رہے ہو، آپ شریعت مقدسہ کی برائی کر رہے ہو، آپ اللہ اور اس کے رسول کی برائی کر رہے ہو۔ شرم نہیں آتی؟ غور کرنا چاہیے، 100 بار سوچنا چاہیے، اور ہر بار یہ خیال کرنا چاہیے کہ کہیں میرے منہ سے عالم کی برائی نہ نکلے۔ عالم کیسا بھی ہو اس کی عزت کرنا، ہم علم کی عزت کرتے ہیں، ہم انسان کی عزت نہیں کرتے، ہم اس کی رسپیکٹ کر رہے ہیں، اس کا آدر کر رہے ہیں، اس کا ادب کر رہے ہیں، اس کی تمیز کے ساتھ پیش آ رہے ہیں۔ کس لیے؟ کہ اس کے پاس علوم عالیہ ہے، شریعت کا علم ہے، اس لیے ہم اس کی عزت کرتے ہیں۔ ہم ان کی شخصیت کے اعتبار سے، حسب و نسب کے اعتبار سے، خاندان کے حساب سے ہم اس کی عزت نہیں کرتے، ہم علم کی عزت کرتے ہیں۔ اور جو لوگ علم کی عزت نہیں کرتے وہ نبی کی عزت نہیں کرتے، اور جو لوگ نبی کی عزت نہیں کرتے وہ اللہ کی عزت نہیں کرتے۔ اس دنیا کا، اس پلینٹ ارض کا، اس کریشن کا، اس مخلوق کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ تم کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے پیدا کیا۔ تمہارے ماں باپ کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے کیا۔ دولت کس نے دی؟ اللہ نے دی۔ عزت کس نے دی؟ اللہ نے دی۔ اور جب تم عالم کی عزت نہیں کرتے ہو تو نبی کی عزت نہیں کرتے ہو، اور نبی کی عزت نہیں کرتے ہو تو تمہیں جو دولتیں دے رکھی ہے، پد دے رکھا ہے، مرتبہ دے رکھا ہے، طاقت دے رکھی ہے، پاور دے رکھا ہے، حسن دے رکھا ہے، جمال دے رکھا ہے، دولت دے رکھا ہے، اس کی بھی آپ عزت نہیں کرتے، آپ ناشکرے کہلاتے ہو۔ تو دوستو، عالموں کی عزت کرنا سیکھو۔ کوئی بھی کام مسلم قوم کا کام بغیر عالم کے چل نہیں سکتا۔ حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے، تصوف کیا ہے، روحانیت کو کیسے مضبوط کریں، عبادت کیسے کریں، بھکتی کیسے کریں، رب کو کیسے راضی کریں، پیغمبر کے طریقے کے اوپر کیسے چلیں، تو یہ ساری شکشائیں، یہ سارے اپدیشک، یہ ساری تعلیمات، یہ سارا علم کا نالج ایک عالم کے پاس ہوتا ہے۔ وہ تمہیں سکھاتے ہیں، وہ تمہیں بتاتے ہیں، وہ تمہارے رہبر ہیں، وہ اصلی معنی میں تمہارے قائد ہیں۔ اور ایک عالم اگر پولیٹیشین میں اتر جائے تو انشاءاللہ عدل و انصاف قائم ہوگا۔ عالم کو آپ نے کیا سمجھ رکھا ہے؟ وہ برابری قائم کرے گا، وہ ایکویلٹی کا ماحول پیدا کرے گا، وہ تمام پبلک کے اندر سمانتا لائے گا، حق اور حقوق کی لڑائی جو عالم لڑے گا، کرپشن کو جو عالم ختم کرے گا، بدعنوانی کو جو عالم ختم کرے گا، بھشٹاچار کو جو عالم مٹائے گا، وہ دوستو تمہارے بس کا کام نہیں ہے، کیونکہ تم تو دنیا پرست ہو، اور تو تمہیں تو دنیا کے اپنے مفائد کس طریقے سے حل ہو، اپنے ایشو کس طریقے سے شول ہو، اس کو آپ دیکھتے ہو، سیلف انٹرسٹ کو دیکھتے ہو، خود کے مفاد کو دیکھتے ہو، خود کے سوارت کو دیکھتے ہو، آپ تھوڑی انصاف کو دیکھتے ہو۔ آپ کے دلوں کے اندر خدا کا خوف تھوڑی ہے، الا ماشاء اللہ۔ تو دوستو، ایک عالم جو جائز اور ناجائز کو سمجھتا ہے، ایک حق اور حقوق کو سمجھتا ہے، ایک رائٹ اور ادھیکار کو سمجھتا ہے، تو ایک عالم جو عدل و انصاف قائم کرے گا۔ امارت کس کو کہتے ہیں، حکومت کس کو کہتے ہیں، ملوکیت کس کو کہتے ہیں، خلافت کس کو کہتے ہیں، ایک عالم کی جو جانکار ہے اس کے بارے میں آپ نہیں جانتے۔ ٹھیک ہے دوستو، عالم کو کمزور مت سمجھو، ہاں فائنینشیل حساب سے کمزور ہو سکتا ہے، اس لیے کہ عالم دنیا کو اہمیت نہیں دیتا ہے۔ تم دھن اور دولت جوڑنے کی کوشش کر رہے ہو، تم نے ان کے لیے شب و روز ایک کر رکھا ہے،
तुम जायज़ और नाजायज़ को नहीं देखते हो, लेकिन दौलत इकट्ठा करना तुम्हारा एक फ़र्ज़ बन चुका है। ठीक, आलिम इस तरीके की वो लालच नहीं करता, इस तरीके का वो अपना स्टेटस बिगाड़ना नहीं चाहता, अपने अखलाक को बिगाड़ना नहीं चाहता, लेकिन आलिम के पास इतना तो नॉलेज है कि अदल व इंसाफ कैसे काम किया जाता है, न्याय कैसे काम किया जाता है, सही तरीका कैसे बताया जाता है, किसी के हक़ और हुकूक का कैसे ख्याल किया जाता है, कौन योग्य है, कौन उसका मुस्तहिक है, किसकी कंट्रीब्यूशन करनी चाहिए, किसकी नुसरत करनी चाहिए, किसके मसाइल हल करना चाहिए, ये आलिम की निगाहों में ज़रूर रहता है, क्योंकि वो अदल व इंसाफ की तालीमात को पढ़ा हुआ है, वो लॉजिक सीखा हुआ है, वो मंतिक पढ़ा हुआ है, वो फ़लसफ़ा पढ़ा हुआ है। तो एक आलिम जो है उसको कमज़ोर मत समझिए, ठीक है दोस्तों। हाँ, आलिम आखिरत को अहमियत देता है, इसलिए तुम्हारे मुकाबले में दुनिया के अंदर नहीं आ सकता, क्योंकि उनके सामने आखिरत के मामलात होए। उनको पता है कि आलिम बरज़ख में जाना है, उसको पता है कि क़यामत का दिन भी होगा, उसको पता है कि पुलसरात का भी मसला है। तो आलिम की निगाहें हमेशा आखिरत के ऊपर होती है, और तुम्हें भी सिखाता है कि अपनी आखिरी ज़िंदगी को सक्सेसफुल बनाओ। दौलत क्या कारून के पास कम थी, ताकत क्या गामा पहलवान के पास कम थी, इज्जतें क्या दूसरे बादशाहों के पास नहीं थी, वो वज़रा के पास नहीं थी, लेकिन वो इस दुनिया से चले गए। आज उन्हें कोई याद नहीं करता, ठीक है। आज जो दीनदार है, जिनके यहाँ अल्लाह का खौफ है, जिन्होंने इंसानी ज़िंदगी को सुधारा, उसको दुनिया आज भी याद कर रही है। तो दोस्तों, अल्लाह हमें सही तरीके के ऊपर चलने की तौफीक अता फ़रमाए, उलमाए किराम की इज़्ज़त करना हमें नसीब फ़रमाए, और सही शख्सियत को पहचानने की हमें हिम्मत और तौफीक अता।